बारान रहमत में आप सभी को दोबारा से मैं खुश आमदीद तो नहीं कह सकती, मगर कहती हूँ कि बहुत शुक्रिया कि आप इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं और हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, क्योंकि वो कहते हैं सीखते हैं आप। तो आज का दिन जैसे कि ज़रब अली के हवाले से है तो हम खुश आमदीद नहीं कह सकते। मैंने जब फरहान की बात सुनी तो अच्छी बात, आप कहीं से भी सुने तो आप अपनी इस्लाह करते हैं कि आज जब भी हम ट्रांसमिशन से वापस आएंगे इस महफ़िल के अंदर तो मैं खुश आमदीद नहीं कह सकती। अल्लामा साहब, आपसे गुफ्तगू हुई थी विलादत अली के हवाले से, अब मैं उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाऊँगी क्योंकि इब्तदा से हमने बात शुरू की है। तो मैं मुफ्ती साहब आपसे पूछना चाहूँगी कि बच्चे की विलादत हो गई, अब उसको गुट्ठी देने का वक्त है, तो मैं चाहूँगी कि उस हवाले से बताइएगा कि उनको गुट्ठी किसने दी और उस वक्त क्या मुहर्रकात थे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जैसे कि मैंने सारी ट्रांसमिशन में अर्ज़ किया था कि अली वो बहर ज़ख़ार है। वो चार जो मैंने उन्वानात मुक़र्रर किए थे कि नाम अली, ज़ात अली, इल्म अली और मकाम अली, ये जिहतें बहुत हैं और मौला अली की किसी एक जिहत को भी सिवाय उसके रब ने या रब के हबीब ने पहचाना और कोई न पहचान सका, न कोई पहचान सकता है। न समझ में आने वाली बातें हैं कि दीवार फट गई, काबे के अंदर चले गए, विलादत भी हो गई और नजासत भी ना हुई, विलादत बग़ैर निजासत ये कैसे हुआ, लेकिन हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अलामत अल्लाह दिखाना चाहता है कि समथिंग डिफरेंट, इट्स नॉट अ ऑर्डिनरी पर्सन। ये कोई बहुत स्पेशल हस्ती आ रही है या ज़ुहूर हो रहा है, तो लोग इब्तिदा से उसकी तरफ मुतवज्जे हों, उसका अदब करें, एहतराम करें। ये मंशाए इलाही है। सुभान अल्लाह। अली को हमने अली नहीं बनाया, अली को हमने इमाम नहीं बनाया, माशाअल्लाह। मुस्तफ़ा को हमने मुस्तफ़ा नहीं बनाया। मुस्तफ़ा को हुक्म खुदाबंदी हुआ कि अली को गोद ले लो, अपनी तरबियत में ले लो। वो तो बेटे थे अबू तालिब के और माशाअल्लाह उनके कई बेटे थे, लेकिन सिर्फ अली को ही क्यों चुना मुस्तफ़ा ने कि हुक्म खुदाबंदी था। कहाँ है हुक्म खुदाबंदी? कहाँ है कुरान में कि अली को गोद ले लो? अल्लाह ने एक जुमला रख दिया है और सारे दरवाजे बंद कर दिए, वमा यंतिक़ु अनिल हवा। मेरे महबूब का मर्तबा तो ये है कि वो अपनी मर्जी से लब हिलाता भी नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बोलना और कलाम करना तो बहुत दूर की बात है। वमा युकल्लिमु अनिल हवा नहीं है यहाँ पर। सुभान अल्लाह। वमा यंतिक़ु अनिल हवा, युकल्लिमु की मंजिल बहुत आगे की है और नुत्क़ की मंजिल बहुत इब्तिदाई है। वाह वाह। नुत्क़ से हुरूफ बनते हैं, हुरूफ से लफ्ज़ बनता है, लफ्ज़ से जुमला बनता है, जुमले से कलाम बनता है। तो कलाम की मंजिल तो बहुत आगे है। मुस्तफ़ा की जो इब्तिदाई मंजिल है वो भी बगैर मंशा इलाही के नहीं हो सकती। सुभान अल्लाह। चाहे जाए कि और मामलात और अफ़ाल। तो जैसे कि हज़रत ने अर्ज़ किया कि रसूलों पे ईमान था तो रिसालत का वास्ता दिया, किताबों पे ईमान था तो किताबों का वास्ता दिया। जो मैंने सहरी में अर्ज़ किया था कि अगर अबू तालिब का घराना नबूवत और मकाम नबूवत से वाकिफ नहीं होगा तो कौन सा घराना वाकिफ होगा। इसीलिए फातिमा ने जब विलादत अली हुई, हुजूर ने रिसालत का ऐलान नहीं फरमाया था उस वक्त, अभी तो 6 साल बाद ऐलान होना है, लेकिन पहचान रही है वो। और पहचानने के बाद उन्होंने जो सबसे पहली प्रॉब्लम उनको दरपेश आई, भुट्टी से भी पहले, कि आंखें नहीं खोल रहा, तो किसी दाई को बुलाना चाहिए था, किसी डॉक्टर को बुलाना, लेकिन उनको ये मालूम था कि मुश्किल कुशाई का मंबा और मस्दर अगर कोई ज़ात है तो ज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अभी ऐलान नहीं हुआ, लेकिन इरफान फातिमा को कहाँ से आया? माशाअल्लाह। ज़ात पैगंबर का, मकाम पैगंबर का। तो मानो कि जानने वाला एक ही घराना था जिसने नबूवत से पहले जान लिया। और भी लोग थे, जैसे कि वर्क़ा बिन नौफल, हज़रत खदीजा के अम्मे मोहतरम, उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर से पहचान लिया कि आपने जो बातें बताई हैं वो सब आखिरी नबी की निशानी है और मैं आरज़ू करता हूँ कि मैं ज़िंदा रहूँ और आपकी मदद करूँ।
اس کا مطلب یہ اہل عرفان ہی جانتے ہیں، اور بنو ہاشم میں اہل عرفان کا گھرانہ اگر ہے تو ابو طالب کا گھرانہ ہے، سبحان اللہ، وہ ابو طالب کا گھرانہ ہے۔ تو انہوں نے اپنی مشکل پیش کی کہ یہ آنکھیں نہیں کھولتا، تو مصطفیٰ نے کوئی علاج نہیں بتایا، آنکھیں کھولنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ فرمایا اسے مجھے دے دو، اپنی آغوش میں لے لیا۔ اس وقت تربیت نے تو لیا بہت بعد میں، لیکن علامت اسی وقت بتا دی کہ اس کے سارے معاملات میرے سپرد کر دو، اس کی آنکھیں میں نہیں کھولوں گا بلکہ کائنات کی آنکھیں کھولوں گا۔ اس کی آنکھیں کھول کر کائنات کے لیے دروازہ کھلے گا علم کا تو اس کی آنکھوں کے ذریعے کھلے گا، کائنات کے لیے مغفرت کا دروازہ کھلے گا اگر تو اس کی آنکھوں کے ذریعے کھلے گا۔ اس کو میری آغوش میں دے دو، میں اس کی آنکھیں نہیں، ساری امت کی آنکھیں علم کے حوالے سے، یہ آنکھیں پہچان بنیں گی نفاق کا اور ایمان کا۔ سبحان اللہ۔ یہ ہم اہل سنت کا عقیدہ ہے، اور سارے اکابر صحابہ، ہم اس صحابی کو کبیر اور اکابر صحابہ میں شمار کرتے ہیں جو محبت علی میں سب سے آگے ہوں۔ تو سارے ہمارے اکابر صحابہ یہ متفق تھے کہ ہمیں ٹیسٹ کرنے میں مشکل ہوتی تھی، سارے گاؤں دیہات سے لوگ آ رہے ہیں کہ کون مومن ہے کون منافق ہے، تو ہمارے پاس ایک ہی کسوٹی تھی کہ ہم اس کے سامنے ذکر علی لے کے بیٹھ جاتے تھے اور اس کے چہرے کو دیکھتے تھے، اگر بشاشت آ گئی تو سمجھ جاتے تھے مومن ہے، اور اگر چہرے پہ مایوسی آ گئی تو سمجھتے تھے کہ منافق ہے۔ یعنی ذکر علی اور منافقت ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے، اور ایمان اور بغض علی ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے۔ تو یہ ہے مقام تربیت مصطفیٰ کا، لیکن انتخاب الہی ہے علی، اور تربیت کے لیے مصطفیٰ کو حکم ہوا کہ اس کو تربیت دو، اور اس کے بعد جب تربیت مکمل ہو گئی تو اب اعلان کر دو۔ سبحان اللہ، واہ واہ۔ اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے علامہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جس وقت علامہ صاحب گفتگو فرما رہے تھے، میں ایک جملے کو طالب علمانہ طور پر اس کو حاصل کر رہا تھا، اس کو عکس کر رہا تھا کہ کس طرح اس میں سے مزید چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں۔ بچے کی ولادت کے بعد جو مرحلہ آتا ہے وہ گھٹی کا مرحلہ آتا ہے، تو لگے ہاتھ ایک مسئلہ بھی حل ہو جائے ساتھ ساتھ، کیونکہ یہ برکت ہے ذکر امیر المومنین کی کہ شرعی مسائل بھی ساتھ ساتھ حل ہو جائیں۔ گھٹی ایک ایسا مرحلہ آتا ہے کہ جو بڑے بوڑھے اس پہ بڑا زور دیتے ہیں کہ بچے کو گھٹی شہد کی دی جائے، کس چیز کی دی جائے۔ میں اس کے حوالے سے ایک روایت پیش کر دوں آپ کو، کامل الزیارات میں 387 ہجری کی کتاب ہے، یہ 1440 چل رہا ہے، 387 ہجری کی کتاب کامل الزیارات میں ایک روایت موجود ہے کہ جو شخص اپنے پیدا ہونے والے بچے کو فرات کے پانی کی گھٹی دے گا، فرات جو عراق میں دریا ہے آج بھی، فرات کے پانی کی گھٹی جو شخص اپنے بچے کو دے گا تو وہ بچہ محب اہل بیت بنے گا۔ کیونکہ فرات کے پانی میں ہر صبح کی نماز سے پہلے آسمان سے کچھ فرشتے 400 مسقال جنتی کستوری لے کر وہ آتے ہیں اور اس میں ڈالتے ہیں، اور ایک روایت میں یہ ہے کہ ہر صبح فجر کی نماز کے بعد حوض کوثر سے کچھ قطرے فرات کے پانی میں گرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو اپنے بچوں کو فرات کی پانی کی گھٹی دیں، شہد کی گھٹی دیں، بڑے بوڑھوں سے دلوائیں، عالم سے دلوائیں، فاضل سے دلوائیں، یہ سب ایک شرعی مسئلہ ایک ساتھ حل کر دیا میں نے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی، جناب فاطمہ بنت اسد کیا یہ چوتھا بچہ پیدا ہوا ہے، طالب، جعفر، عقیل، یہ 3 بچے دنیا میں آ چکے، اب امیر المومنین تشریف لائیں، اور جب چوتھا بچہ ہو تو ماں بہت سارے معاملات کو جان لیتی ہے، سمجھ لیتی ہے۔ جناب فاطمہ بنت اسد بڑی اداس پریشان بیٹھی تھیں، رسول گرامی تشریف لائے، اور جیسی تشریف لائے کہا چچی آپ پریشان کیوں ہیں؟ کہا کہ یہ بچہ نہ کچھ بول رہا ہے، نہ آنکھیں کھول رہا ہے، نہ رو رہا ہے، بچہ تو روتا ہے، بچہ تو آنکھ کھولتا ہے، بچہ تو گود میں مچلتا ہے۔ تو ایک مرتبہ کہا لائیے میری آغوش میں دیجیے، جیسے ہی رحل رسالت پر امامت کا قرآن کھلا، جیسے ہی آغوش مصطفیٰ کی حرارت کو امیر المومنین نے محسوس کیا، ایک مرتبہ آنکھیں کھول دیں۔ اب یہ تو بات کی بات ہے کہ آنکھیں بند تھیں بند نہیں تھیں، سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے آنکھ بند تھی تو کیوں تھی، اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں آ کر آنکھ کھلی تو کیوں کھلی؟ یہ ایک سوال ہے سننے والوں کے لیے، اس کا جواب تیزی کے ساتھ عرض کرتے ہیں۔ اگر امیر المومنین اپنی ماں کی گود میں آنکھ کھول لیتے تو آنکھ کھولتے ہی سب سے پہلے نگاہ پڑتی رکھے ہوئے 360 بتوں پر، کہنے والوں کو یہ کہنے کا موقع مل جاتا علی نے کعبے میں پیدا ہو کے کون سا کمال کر دیا۔ علی نے بھی کعبے میں پیدا ہو کے وہی دیکھا ہے جو ہم اپنے گھروں میں دیکھتے تھے، لہٰذا علی انتظار کر رہے تھے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود کا۔ جیسی رحلِ رسالت پر امامت کا قرآن کھلا، شاعر کہتا ہے پیا لعاب دہن کھول لی آنکھیں، زمانے بھر کے مورخ بیان دیتے ہیں جناب فاطمہ زہرا کا عقد کرنا ہے، رسول پاک علی کو زبان دیتے ہیں، پاک علی کو زبان دیتے ہیں۔ یہ لعاب دہن ہے۔ آپ غور فرمائیے، میں عرض کروں بڑی ذمہ داری کے ساتھ، حضور قبلہ میری تائید فرمائیں گے، میرے بزرگ ہیں، میں بڑا احترام من حیث العالم، اور دیکھیے یہ تعلیم ہے، آج میں
प्रोग्राम से पैगाम दे रहा हूँ तमाम सुनने वालों को, अदब की पहली मंजिल जो है ना, किसी इल्म की पहली मंजिल अदब है। जो शख्स अदब नहीं कर सकता वो इल्म हासिल नहीं कर सकता। आलिम दीन का, उलमाए किराम का अदब करें। मैं बड़ा ममनून मशकूर हूँ, हुजूर बैठे हुए हैं इस वक्त, क़िबला तायद फरमाएंगे। तारीख़ इस्लाम में बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, और मैंने फिर अर्ज़ किया था कि मेरा शौक़ ये है, मेरा ज़ौक़ ये है कि फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन को तमाम मुसलमानों की किताबों से पढ़ा जाए। अली किसी की मीरास नहीं है, अली हर उस शख्स की मीरास है जो इंसान है। भाई वाह, अली को समझने के लिए इंसान होना शर्त है। तारीख में ये बात लिखी हुई है, रसूल गिरामी ने सिर्फ 3 शख्सियात को ज़बान की घुट्टी चुसाई है, चौथी नहीं है, नहीं मिलती। तफसीर में रिवायत में इसकी सराहत नहीं है। 3 शख्सियात हैं जिनको रसूल गिरामी ने ज़ुबान चुसाई। एक काबे के अंदर अली है, एक हसन मुश्तबा है, एक हुसैन इब्न अली है। इसके अलावा किसी को नबी ने जुबान नहीं चुसाई। और याद रहे, बहुत खूबसूरत क़िबला ने वमा यंतिक़ु अनिल हवा की तफसीर की। हम नुत्क़ का तर्जुमा आज तक बोलना करते थे। नुत्क़ दरअसल लफ्ज़ को जनरेट करने का एक प्रोसेस होता है। बोलना तो बात की बात है, आप लफ्ज़ सोचें बोलें, और ये बात इल्म मंतिक़ में, इल्म मंतिक़ में नुत्क़ बोलने को नहीं कहते हैं, सोचने को कहते हैं। वरना जो शख्स गूंगा है उसे आप नातिक कैसे कह सकते हैं? नातिक अगर बोलने का माना है, नातिक का माना लफ्ज़ को जनरेट करने वाला, समझने वाला। बोलना ना बोलने वाला की तो एक अलग मसला हो सकता है। मैं तेजी के साथ करूं, 3 शख्सियात को रसूल गिरामी ने ज़बान चुसाई है। एक रसूल है, एक अली हसन है, एक हुसैन है, और खुद एक मौला अली है। सवाल ये पैदा होता है कि ये लुआब दहन क्यों चुसाया गया है? अब मेरे पेश निगाह रिवायात मौजूद हैं, और रिवायात हमारे अहले सुन्नत के उलमा ने अपनी कुतुब में लिखी। क़िबला इसकी तायद फरमाएंगे। अल्लाह के अमीरुल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं, अल्लमनी रसूलुल्लाह अल्फ बाबिन। अल्लाह, इल्म अमीरुल मोमिनीन की हदों को कौन समझ सकता है? और मैं एक जुमला कहता हूँ, फ़ज़ाइल अली दरअसल मुकद्दमा है रसूल के फ़ज़ाइल को समझने का। जिस रसूल का अली इतना बुलंद है वो मुस्तफ़ा इतना बुलंद है। लोग समझे। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लमनी रसूलुल्लाह अल्फ बाबिन, मेरे रसूल ने, मेरे आका व मौला ने मुझे इल्म के 1000 बाब सिखाए। और अब खूबसूरत जुमला अहले इल्म इससे लुत्फ उठाएंगे, व यनफतहु ली कुल्ल बाबिन मिन कुल्ल बाबिन अल्फ बाब। और खुद ब खुद, यनफतहु का माना खुद ब खुद होता है, बाब इनफियाल, खुद ब खुद 1000 दरवाजों में से मेरे लिए 1000 दरवाजे खुल गए। रोशन वाह वाह वाह, मेरे ऊपर ये देखिए घुट्टी का फायदा। और मैं एक जुमला कह के इसी लुआब दहन घुट्टी पे बात तमाम कर दूं। अमीरुल मोमिनीन खुतबा दे रहे थे बैठे हुए, आवाज देके फरमाया, पूछो मुझसे, पूछो, मैं आसमान के रास्तों को जमीन से बेहतर जानता हूं। तारीख ने सदी की कदर नहीं की है। पूछो मुझसे कि जमीन और आसमान का फासला क्या है, मैं बताता हूं। पूछो मुझसे मशरिक और मगरिब का फासला क्या है, मैं बताता हूं। पूछो मुझसे समुद्री मखलूकात की जबान क्या है, मैं बताता हूं। पूछो मुझसे जानवरों की तस्बीह क्या है, मैं बताता हूं। पूछो मुझसे किस कौम का क्या शजरा है, मैं बताता हूं। पूछो मुझसे किस कौम की क्या जुबान है, मैं बताता हूं। पूछो किस आसमान पे कितने फरिश्तों के क्या काम है, मैं बताता हूं। पूछो कितने फरिश्तों की क्या तस्बीह है, मैं बताता हूं। पूछो किस नबी के क्या हालात रहे, मैं बताता हूं। पूछो किसका क्या शजरा है, मैं बताता हूं। किसका क्या होगा, मैं बताता हूं। क्या नहीं होगा, मैं बताता हूं। मुझसे पूछो जन्नत में कौन जाएगा, मुझसे पूछो सिरात पे कौन होगा, मुझसे पूछो जन्नत दोज़ख कौन पाएगा, कौन नहीं पाएगा। जब इतना तवील खुतबा अली दे रहे थे, मुमकिन है हमारे सामीन में से कहीं, जहां तक आवाज आ रही सुनने वाले की, किसी के दिल में वसवसा पैदा हो, खुदा हम सबको वसवसे से महफूज फरमाए। कोई सोच रहा हो ये कैसी बातें कर रहे हैं। एक शख्स वहां भी खड़ा हुआ और अमीरुल मोमिनीन पे शक करके कहने लगा, या अली, आपने बहुत बड़ा दावा कर दिया, इतनी चीजें आप बता रहे हैं, समंदरों के कतरे, ज़र्रात का इल्म, सब कुछ, एक मरतबा इतना बड़ा दावा आप कैसे कर रहे हैं? और अब देखिए सारे फजाइल का रुख मेरे मौला अली ने कहा मोड़ा है। एक मरतबा आवाज देकर कहा, हाजा लुआब रसूलिल्लाह, ये मैं अली नहीं बोल रहा, ये रसूल गिरामी का लुआब मुबारक बोल रहा है। अंदाजा लगाएं, जिस रसूल के लुआब में ये तासीर है, तो उस रसूल का जो खून हसन और हुसैन है, उनके इल्म का आलम क्या होगा, खुद अमीरुल मोमिनीन के इल्म का आलम क्या होगा। तो अज़ान गिरामी, कदम कदम पर सामीन हमारे जो सुन रहे हैं, कदम कदम पर अली के लिए फजाइल का एक बाब है। वक्त खत्म हो सकता है, अली के फजाइल खत्म नहीं हो सकते। बेशक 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 जी, गुफ्तगू का जी, मैं बिल्कुल मुफ्ती साहब आपकी तरफ भी आऊँगी, मगर हमें अभी ज्वाइन किया है एहसन अली ने और शफीक अहमद साहब ने, तो मैं चाहूँगी कि इनका कलाम भी, और इसी से फिर हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे की तरफ लेकर चलेंगे। मौलाना, अगर आप इजाज़त दें तो हम बीसम का भी कलाम सुन लें। जी बिल्कुल, बीसम ने भी अभी ज्वाइन किया है, तो हम अच्छा बीसम जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी बीसम ये लीजिए। माशाअल्लाह। सॉरी कुमैल अब्बास, मैं माजरत चाहता हूँ, मैंने सही कहा था, तो मैं समझी शायद आपने एहसन के दिया, मैंने मिसम के दिया। कुमैल अब्बास, बहुत शुक्रिया। खुदा लानत करे अब्दुल रहमान इब्न मुलजम पर, आमीन, जिसने शैतानियों को जब रुलाया है कि जब ईद बहुत करीब है, चंद अशार न हो कि आपकी समात की नज़र हो गई।
اور ہل رہا ہے مزار روتی ہے، ہل رہا ہے مزار روتی ہے، اور ماں کی تربت پہ کھولے سر زینب ہو گئی آہ بے پردے زینب، اور کرتے ہیں جس طرح یتیم بسر، رے اب کرو عمر یوں بسر زینب ہو گئی آہ بے پردے زینب، اور روک لے آنسوؤں کو اپنے ذرا، کہ تجھ کو رونا ہے عمر بھر زینب ہو گئی آہ بے پردے زینب۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت آج انٹرٹینمنٹ کی خصوصی نشریات، اور آج ہم ذکر مولا علی علیہ السلام کر رہے ہیں۔ علماء کرام ہمارے درمیان موجود ہیں، اور ابھی گفتگو کے بعد ہم انشاءاللہ کلام بھی سنیں گے شفیق احمد صاحب سے بھی۔ میں چاہوں گا کہ آپ جو گفتگو کر رہی تھی، جو آپ کے سوالات تھے، وہ آپ کنٹینیوٹی کریں، کیونکہ جس انداز سے آپ سوال کر رہی ہیں بڑے اہم سوال ہیں، تو ہم چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ دل سے آپ سوال کرتی ہیں، اور یہ یقیناً سوال ایسے کچھ سوال تو ہوتے ہیں نا کہ اس کو علامہ صاحب اسکرپٹڈ ہوتے ہیں۔ میں ابھی کافی دیر سے نوٹ کر رہا ہوں کہ جو سوال کر رہی ہیں فی البدی کر رہی ہیں، جو دل میں یہ، اور یقیناً جو دل میں فی البدی سوال آتا ہے نا، وہی عوام کے دل میں بھی یہی سوال ہوتا ہے۔ تو میں چاہوں گا آپ جس انداز سے کر رہی ہیں آپ ہی کنٹینیو کریں، بڑا اچھا لگا۔ بہت شکریہ فرحان، کیونکہ علماء کرام کی صحبت ہے، اور اس صحبت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، کیونکہ ہم جیسے جاہل لوگ بہت علم حاصل کرتے ہیں اور مستفید ہوتے ہیں ایسی صحبت سے، ان کے جوابات سے، کیونکہ گرد جم جاتی ہے نا ہمارے ذہنوں پر، دلوں پر، ہم دنیاوی چیزوں میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہمیں وقت ہی نہیں ملتا۔ پھر رمضان المبارک کے مہینے میں کوشش کرتے ہیں کہ اپنے دل کو کسی طرح سے پھر اس گرد سے نکال لیں، اس گرد کو اتار دیں، اس میل سے صاف کر لیں، اور بس یہی کوشش ہے۔ تو مجھے تھا کہ میرے دامن میں اللہ تعالیٰ اتنی گنجائش بھر دے کہ یہ جو گفتگو مجھے مل رہے ہیں، جو میری روح کی سرشاری کا باعث بن رہی ہے، کہ اللہ تعالیٰ میں مستفید ہو سکوں، اور نہ صرف میں اپنی ذات پر امپلیمنٹ کروں، بلکہ جتنے بھی دیکھنے والے ہماری یہ گفتگو سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کرے کہ ان کی ذات پر، ان کے دلوں پر بھی ویسے اس گفتگو کا اثر ہو، جو گرد ہے وہ ختم ہو جائے، جتنی بھی گرد ہے دلوں پر۔ تو میں مولا کا یہ کال ہے، اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاؤں گی، کہ مولا سے کسی نے پوچھا کہ انسان برا کب بنتا ہے؟ آپ نے جواب دیا جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ابتدا سے گفتگو چل رہی ہے، آپ کی پیدائش سے، گٹھی سے۔ اب میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ آپ کا نام علی کیسے رکھا نبی پاک کی ذات اقدس نے؟ انہوں نے رکھا، انہوں نے یہ، یا حکم ان کو حکم الہی ہوا؟ اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا۔ میں عرض کروں، جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ ابتدا سے آپ اس گفتگو کو سماعت کرانا چاہتی ہیں عوام الناس کے لیے، اور خود اپنے لیے بھی، خود ہمارے لیے بھی، تو میں ذرا سا آپ کو ابتدا کی طرف لے جاتا ہوں کہ سب سے جو ابتدا، جہاں سے ابتدا بنی،
اور وہ ہمارے علم الہی اور علم مصطفیٰ کے ذریعے وہ ابتدا ہم تک پہنچی ہے۔ یاد رکھیے ہر مخلوق کا علم اللہ نے مقرر فرما دیا ہے، ہر مخلوق اس مقررہ حد کے اندر ہی اپنا علم کا استعمال کر سکتی ہے۔ اسی طرح انسان بھی ایک مخلوق ہے۔ تو جب مکالمہ ہوا فرشتوں کا آدم علیہ السلام کی تخلیق کے وقت، تو اس مکالمے میں انہوں نے جو اپنا پلڑا بھاری بتایا فرشتوں نے، وہ تقدیس بتائی، وہ تسبیح بتائی، کروڑوں اربوں خربوں سال کے، اے مولا ہم تو تیری ہی بات کرتے ہیں، تیری ہی تقدیس بیان کرتے ہیں، ہمارے پاس تو اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے، پھر تو اس کو اپنا خلیفہ بنانے لگا ہے۔ تو اللہ نے جو ان کو فضیلت عطا فرمائی اور فرشتوں کو بتایا اور فرشتوں سے پھر پوچھا، تو اس میں نبوت کا ذکر نہیں کیا، فرمایا وَعَلَّمَ آدم الاسماء کلہا۔ اب ایک ناری مخلوق ہے، ایک نوری مخلوق ہے اور ایک خاکی مخلوق ہے، تو ناری اور نوری مخلوق کو کمتر رکھنے کے لیے اس خاکی مخلوق کو، جو خاک کمتر ہے لیکن اس خاک کو برتر کس نے بنایا؟ علم نے بنایا۔ بے شک وَعَلَّمَ آدم الاسماء کلہا، یعنی پلڑا بھاری کرنے کے لیے اللہ نے علم عطا کیا آدم کو۔ لیکن وَعَلَّمَ آدم الاسماء کلہا، وَعَلَّمَ آدم کلہا نہیں ہے کہ ہم نے سارا علم آدم کو دے دیا، نہیں، صرف نومن کلیچر دیا ہے، صرف نومن کلیچر دیا ہے، ان کو ناموں کی تمیز سکھا دی ہے، ان کو نام لینا سکھا دیا ہے، اور علم تو سارا مصطفیٰ کی ذات میں مرکوز ہے، وہ بھی قرآن سے ثابت ہے۔ اب میں ان دونوں کو ملاتا ہوں کیونکہ وقت نہیں ہے۔ آدم علیہ السلام کے لیے فرمایا وَعَلَّمَ آدم الاسماء کلہا، آپ کو نومن کلیچر بتایا، نام بتا دیا، آکسیجن ہے، ہائیڈروجن ہے اور سوڈیم ہے، پوٹاشیم، یہ سارے نام ہیں اور جتنی اشیاء ان کا نام۔ لیکن جب مصطفیٰ کی باری آئی تو علامہ میں کاف نہیں لگا ہوا، علامہ میں کاف نہیں لگا۔ جب مصطفیٰ کی باری آئی تو پھر وَعَلَّمَكَ، اے محبوب پوری کائنات میں اکیلا ایک تو ایسا ہے، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ وَعَلَّمَكَ، وہاں کا نہیں لگا ہوا، وہاں صرف علامہ ہے عمومی طور سے، لیکن اس سارے علم کا جو مرکز و منبع اور مظہر ہے وہ ذات مصطفیٰ ہے۔ اس لیے فرمایا وَعَلَّمَكَ، ایک تو، ایک اکیلا تو ہے پوری کائنات میں جس کو میں نے وہ سب کچھ سکھا دیا جو آپ کے علم میں نہیں تھا۔ اب یہاں اسماء کا تذکرہ نہیں ہے، یہاں حقیقت اشیاء ہے، وہاں اسماء اشیاء ہے، یہاں حقیقت اشیاء ہے۔ اب یہ دونوں چیزیں جب ملی ذات مصطفیٰ میں تو زبان فیصلہ کرتی ہے کہ کیا چیز تھوکنی ہے اور کیا نگلنی ہے، کیا کھائی جائے اور کیا تھوک دیا جائے۔ یہ علم زبان دیتی ہے، کان یہ علم نہیں دیتے، کیا رکھنا ہے کیا پھینکنا ہے، کیا اچھا ہے کیا برا ہے۔ تو وہ علامہ آدم الاسماء کلہا کی منزل جب علامہ کا معلوم تکن تک پہنچی تو ان دونوں کا منبع و مرکز پھر ذات بنی ذات علی کی، اللہ کہ وہ زبان جو چسائی گئی تو وہ علم جو آدم علیہ السلام کی وجہ افتخار تھا فرشتوں کے مقابلے میں اور وجہ سجدہ تھا تمام فرشتوں کے لیے، مسجود ملائکہ آدم کی ذات تھی، اس ذات میں نبوت سے پہلے علم تھا کہ علم ہے نبوت کی پہچان۔ سبحان اللہ۔ نبوت علم کی پہچان نہیں، علم نبوت کی پہچان ہے کہ نبی ہمیشہ عالم ہوا کرتا ہے، اور پھر نبوت کے بعد اگر کوئی درجہ ہے اس میں سارے مسالک متفق ہیں، وہ امامت کا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو امامت کو نبوت کے علاوہ، کیا بات، نبوت کے علاوہ، منصب نبوت کے علاوہ بے شک ساری وراثت منتقل ہونی ضروری ہے، ورنہ امام اہل نہیں رہے گا۔ بہت خوب۔ تو نبوت کی وراثت ساری کی ساری علم کے ساتھ جمع ہو کر علی تک منتقل ہوئی اور پھر علی بنے۔ میں نے بس آخری منٹ علی کے نام کا آپ نے تذکرہ کیا، میں سحری میں عرض کر چکا کہ قرآن سارا کا سارا اللہ کا کلام ہے، لیکن اس میں کچھ آیتیں بہت عرفہ و اعلیٰ ہیں۔ سب سے عرفہ و اعلیٰ اہل سنت اہل تشیع جس پر متفق ہیں کہ وہ آیت الکرسی ہے یا نہیں ہے۔ بے شک سارے علماء اس پر متفق ہیں یا نہیں کہ اسم اعظم اس میں ہے یا نہیں۔ تو حی و قیوم یہ ساری چیزیں یہ اسم اعظم تو نہیں ہو سکتی، یہ تو صفات ہیں، لیکن اس آیت کا اختتام کہاں ہوا ہے؟ میں اس جملے پر لے آ کر آپ کو نام علی کی فضیلت بتاؤں۔ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، واہ واہ، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ اس نے اپنی عظمت کی پہچان علی کے لفظ سے کرائی۔ سبحان اللہ۔ یہاں نام علی کی عظمت بتانا مقصود ہے، یہ ہے اللہ کا نام، تو اللہ نے اسم اعظم کو جوڑ دیا اپنے نام کے ساتھ اسم علی سے۔
माशाअल्लाह। ये है नाम की फजीलत। ये नाम ना पहले रखा गया, ये तीनों नाम, चौथा नाम ज़ात मुस्तफ़ा का है, मोहम्मद, अली, हसन, हुसैन। ये चारों नाम यूनिक है, ना इससे पहले थे ना इसके बाद उतरे। जब उतरे तो इसलिए उतरे कि पैदा हो गया इस नाम का मनसब वाला। इनसे सुभान अल्लाह, मंसूब। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सलामत रहे मुफ्ती साहब। आपने भी इब्तदा पर आप चले गए, तो मैं भी उसी इब्तदा का एक सवाल करना चाहूँगी अल्लामा साहब से कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया था तो आपने इब्लीस से कहा कि सजदा कर, तो उसने सजदा करने से इनकार कर दिया। तो आपने अल्लाह रब कायनात ने इब्लीस से कहा था क्या तू आलीन में से है? ये आलीन को किन से तशबीह दी थी रब कायनात ने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा पेचीदा सवाल आपने सामने रखा है और अभी आमद हुई है, ये आमद हुई है और मैं रब्बे तो कायनात की कसम अभी आमद हुई है। मैं हजरत से इस्तिफादा फरमा रहा था। आप फरमा रहे थे इब्तिदा की इब्तिदा है, मुझे माफ फरमाइएगा आपने इब्तिदा में इंतहा कर दी, न जाने जब जिक्र अली की इंतहा होगी तो हम कहाँ होंगे। ये कमाल है जिक्र अली का। बहरहाल जो आपने सवाल किया, यकीनन कुरान मजीद फुरकान हमीद में से ये आयत है जो आपने पढ़ी कि अम कुंत मिनल आलीन, क्या तू आलीन में से हो गया। अली बेसिकली हम सुनने वालों को अर्ज करें कि एडजेक्टिव है, जिसे हम अपनी ज़बान में सिफत कहते हैं। सिफत अपने मौसूफ से ताल्लुक़ रखती है। अली बेसिकली एडजेक्टिव है, नाउन नहीं है। अली का माना बुलंद होना, अलीयुन शरीफुन के वज़न पर है, इसमें सिफत मुशब्बा है। अली का माना बुलंद होना नहीं, अली का माना हमेशा बुलंद होना है, बुलंदी है। सुभान अल्लाह, यानी हमेशा बुलंद होना। अम कुंता मिनल आलीन, क्या तू बुलंद लोगों में से हो गया। यहाँ से उलमा ने एक इस्तेंबात किया बड़ा खूबसूरत कि अल्लाह ने जो हुक्म दिया था कि फरिश्तों को तुम आदम को सजदा करो, इसका मतलब ये हुआ कि इब्लीस सजदा ना करके क्या बनना चाह रहा था, अपनी दानिश्त में आलीन में से होना चाह रहा था। इसका मतलब खुदा ने आलीन को मना किया था कि तुम आदम को सजदा नहीं करना। इसका मतलब कुछ थे जिनको सजदा करवाया गया कि तुम करो, कुछ थे जिन्हें कहा तुम्हें नहीं करना है, तुम्हें नहीं करना है, क्योंकि सजदा हमेशा अफजल को हो रहा होता है। आदम को किया गया। अब किसी के सवाल ज़हन में पैदा हो सकता है कि अफजल तो खुदा की जात है, लेकिन यहाँ खुदा के हुक्म से सजदा हो रहा है, यहाँ खुदा के हुक्म से सजदा हो रहा है। अम कुंता मिनल आलीन, इसी कुरान में इल्लीयीन भी आई है जमा, आलीन भी है, इल्लीयीन भी है। मुझे अल्लामा नक्कन अल्लाह मुकामों को जुमला याद आ रहा है। वो कहते हैं कि ये घराना इतना खूबसूरत है कि ये अगर अर्श पर हो तो सब आलीन होते हैं और फर्श पर हो तो ये सब मोहम्मद नजर आते हैं। इसलिए किसी शायर ने कहा था कि अल्लाह ने कुछ ऐसे संवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। अक्सर दरे ज़हरा पे ये जिब्रील ने सोचा पैगाम किसे दूं कि ये सारे हैं मोहम्मद। ये वो घराना है कि जो सीरत में, गुफ्तार में, रफ्तार में सब नबी मुकर्रम की शबी हैं। मैं एक जुमला अली के हवाले से और बयान कर दूं, जैसे हजरत ने बयान फरमाया सराहत के साथ, और मैं चाहता हूं कि हमारे सुनने वाले इस चीज़ को नोट फरमाएं। देखिए उलमा के जो इल्मी इख्तलाफात होते हैं, फ़िक़ी इख्तलाफात होते हैं, वो अपने मुकाम पर स्कूल ऑफ थॉट, एक क्लास में 4 स्टूडेंट्स की राय कभी एक जगह जमा नहीं होती है। स्कूल ऑफ थॉट डिफरेंट होना ये कोई गलत बात नहीं। मैं ही समझता हूँ आप वो चीज़ें लीजिए कि जो मोहब्बतें बढ़ाती हैं, जो आपस में उल्फतें बढ़ाती हैं। ज़िक्र अली वो महवर, वो नुक्ता है कि आज अगर उम्मत इस पर मुत्तहिद हो जाए तो आपस की नाचाकी खत्म हो जाए। और इसकी बेहतरीन मिसाल जैसे हजरत हमारी रहनुमाई फरमा रहे हैं, अली, हसन, हुसैन ये वो नाम है जो कभी रखे नहीं गए। मैं एक जुमला कह के बात को तमाम कर दूं। यहाँ पर जब नाम रखने का मसला आया और इस बच्चे का नाम नहीं रखा जा रहा था, तो रिवायात में जुमला मौजूद है। फ़राइदुस्समतैन एक किताब है, 8वीं सदी हिजरी के आलिम है, अहले सुन्नत के इमाम जुवैनी खुरासानी, जिनको इब्न खलकान ने अपनी किताब में मोतबर शुमार किया है। फ़राइदुस्समतैन फिर हमारे सुनने वाले नोट कर लें, फ़राइदुस्समतैन फ़ी फ़ज़ाइलिल मुर्तज़ा वल बतूल वस्सिबतैन। ब्रेक है जी, एक ब्रेक लें, इसके बाद बिल्कुल जी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक से वापस आएंगे तो इस खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी करेंगे। जब आले नबी का शरीक होता है वो लाख बिगड़ा हुआ काम ठीक होता है। वाह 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 वाह। दुरूद आले मोहम्मद की फजीलत है, दुरूद आले मोहम्मद की ये फजीलत है कि
لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے صلی علی نبینا پڑھیے صلی علی محمد علی پہ قربان سب ولی ہیں سبحان اللہ علی پہ قربان سب ولی ہیں علی علی ہے علی علی ہے علی پہ قربان سب ولی ہیں علی پہ قربان سب ولی ہیں علی علی ہے علی علی ہے علی جمال محمدی ہے سبحان اللہ علی جمال محمدی ہے پڑھیے علی علی ہے علی علی ہے قولی علی ہے علی علی ہے علی خدا اور نبی کے دل پر علی خدا اور نبی کے دل پر علی ہے بس میں جہاں کے رہبر علی کمالات کا سمندر اور علی علی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی علی ہے امامتوں کے جو سلسلے ہیں امامتوں کے جو سلسلے ہیں شہادتوں کے جو راستے ہیں علی ہے ان سب کے خاص رہبر علی ہے ان سب کے خاص رہبر کیونکہ علی علی ہے علی علی ہے یہ سب یہی علی علی ہے علی علی ہے اور علی کیسے ہیں کہ علی حسین و حسن کے بابا ہے ان کی اولاد غوث و خواجہ علی ہے کیا ہے علی میں کیا ہے کمال جوہر کیونکہ علی علی ہے علی ہے علی علی ہے اور مقطع پیش کر رہا ہوں علی پہ یامین بھی فدا ہے علی پہ یامین بھی فدا ہے مسلسل اس کی یہی صدا ہے علی رہیں اس کے دل کے اندر کیونکہ علی علی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی علی ماشاءاللہ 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 سلامت رہیں شفیق بھائی کیا خوبصورت رب کائنات نے آپ کو بھی آواز دی ہے جی ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے کہ ہم اپنی آڈینس سے سوال کرتے ہیں تو محفل کی مناسبت سے کچھ سوال میں پوچھوں گی اپنی آڈینس سے تو آپ میں سے جو صحیح جواب دے گا وہ معاذ جی کی طرف سے اسپیشل اس کو گفٹ ملے گا جی فرحان آپ پہلے پوچھ لیں یا میں پہلے پوچھ لوں دو سوال لیڈیز فرسٹ جی آپ سے میرا پہلا سوال ہے حضرت علی علیہ السلام کے والد کا نام بتائیں
जी हज़रत अली के वालिद का नाम हज़रत अबू तालिब था। हज़रत अबू माशाअल्लाह, तालिब अलैहिस्सलाम। जी बिल्कुल, माजी की तरफ से इनको गिफ्ट दे दीजिए। दूसरा मेरा सवाल है, हज़रत अली अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या था? जी बताइए। हैदर अली शेर खुदा। बिल्कुल ठीक। सुभान अल्लाह। माजी की तरफ से इनको भी गिफ्ट दे दीजिए। जी फरहान। मेरा सवाल है, हजरत अली अलैहिस्सलाम की ज़ौजा का नाम क्या है? माशाअल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बीबी फातिमा। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही ठीक। जवाब। बीबी फातिमा तो ज़हरा माजी की सलामुल्लाह तरफ अलैहा। से इनको इनाम माजी दीजिएगा। की तरफ से ये आपके ये लिए। गिफ्ट आपको जा रहा है। और ये बड़ा अहम सवाल है कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने कितनी साल की उम्र में शहादत पाई? मौला अली अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी जब शहीद हुए मौला? 40 साल, नहीं, 60 साल। इस तरह तो आप पूरा आगे और कोई बताना चाहेंगे? 63। बिल्कुल सही जवाब है, ठीक। 63। माजी की माजी की तरफ इनको से इनको नाम दीजिए। बल्कि मैं एक और सवाल करूं कि अब मौला अली की शहादत से लेकर अब तक कितना अरसा गुजर गया? बड़ा राउंड फिगर में, जल्दी से बताइएगा। गिफ्ट 1440 हिजरी। ना ना, अब तक कितना अरसा गुजर गया? हाँ बताइए। फरहान भाई मैं नात सुनाना चाहता हूँ। नात बिल भी सुनेंगे आपसे, लेकिन बताइए 1440 हिजरी अगर गुजरे हैं तो क्या, कैसे? नहीं, मैं आपको बताता हूँ, इनाम आपको मिलेगा। किबला इस लगे 40 हिजरी में शहादत हुई और ये 1440 हिजरी चल रहा है। पूरे 1400 साल गुजर गए मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत को। लेकिन आपके इल्म में इजाफा हो गया, उलमा कराम के जरिए मैंने आप तक पैगाम पहुंचाया। माज जी का गिफ्ट आपके साथ बिल्कुल जाएगा। चला गया। 2 सवाल और है मेरे पास। जी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की तलवार का नाम क्या है? जी ये जो जी जुल्फ़कार। बिल्कुल ठीक। माजी की माशाअल्लाह। तरफ से आपके लिए गिफ्ट। अब आपसे एक और सवाल, हिजरत के वक्त किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक पर सोने का शर्फ हासिल हुआ था? जी हजरत अली को। जी बिल्कुल, इनको गिफ्ट दे दीजिए। माजी का गिफ्ट दे दीजिए। और मेरे पास सवाल आपके पास है। जी मैं सवाल कर लेता हूँ। फतेह कमूस में जी पता है कौन? आप अलैहिस्सलाम ने किस सरदार को मौत के घाट उतारा? फतेह कमूस में मौला अली अलैहिस्सलाम ने कौन सा सरदार था कि जिसको मौत के घाट उतारा? चले मैं और एक आसान सा सवाल कर देती मैं हूँ। इसका जवाब इनको दे दूं ताकि हाँ, मतलब मरहब को। क्या? हाँ फौरन बोला। ये याद रखनी चाहिए, तो मोटी मोटी बातें हैं। अच्छा आखिरी सवाल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक किस खानदान से था? बनु हाशिम। बिल्कुल ठीक। बिल्कुल जी सही। दे दीजिए। माज जी की तरफ से ये गिफ्ट आपके लिए भी। और माज जी का बहुत शुक्रिया जी कि उन्होंने काफ़ी सारे गिफ्ट स्पॉन्सर किए हैं और इससे हौसला अफजाई होती है, इल्म में भी इजाफा होता है। क्योंकि बल्कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि एक दूसरे को तहाइफ देने से मोहब्बत में इजाफा पैदा होता है। सुभान अल्लाह। जी और यही अगर हम तोहफे देते रहेंगे तो हम मुसलमानों में और बल्कि मुसलमान के तमाम इंसानों में प्यार पैदा होगा। और कोई किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, हमारा किरदार ये बोलना चाहिए कि हम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। बस मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। और मैं बताती चलूँ कि ये गुफ्तगू हमारी कल भी जारी रहेगी और परसों भी। तो उलमा कराम से बहुत अदब के साथ हम इजाज़त लेंगे, आज की इस नशिस्त को बर्खास्त करेंगे, मगर लास्ट में फरहान अली का नाम सुनेंगे। मौला अली अलैहिस्सलाम के इस कॉल से आज की ट्रांसमिशन से मैं इजाज़त चाहूँगी। आपका बहुत ही खूबसूरत कॉल है। जब इंसान की जान निकल जाए तो वो ज़िंदा नहीं रहता। जब इंसान की जान निकल जाए तो वो ज़िंदा नहीं रहता। जिस इंसान से एहसास निकल जाए वो इंसान नहीं रहता। सुभान अल्लाह, सुभान तो अल्लाह। दिलों को एहसास से ज़िंदा रखिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आज की ट्रांसमिशन यही ख़त्म हुई। कल इंशाअल्लाह फिर हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ेंगे। जी फरहान। इजाज़त मिला। चूँकि आज
मनाक़िब भी पढ़ी गई, फ़ज़ाइल अली भी बयान हुए, मौला अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल इरशाद हुसैन अशरफ़ी साहब ने भी बयान फरमाए, जवाद हुसैन आबदी साहब ने भी बयान फरमाए, और रीमा साहिबा ने भी मौला अली अलैहिस्सलाम के अक़वाल भी बयान फरमाए, और उनकी सीरत पे भी हमने इल्म हासिल किया उलमा कराम से। क्योंकि अब वक्त हुआ है किसी भी यानी हम इसको मजलिस कहेंगे कि जो शुरू में फ़ज़ाइल हों और आखिर में मसाइब हों, और मौला अली अलैहिस्सलाम की आज दिन ही ऐसा है, जैसे मैंने इब्तिदा में बताया कि 19 रमज़ान नमाज फ़जर की हालत मौला अली सजदे में है, और अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम मलाउन ने मौला अली के सर पर जहर आलूद तलवार से वार किया, और फिर मौला ऐसे ज़ख्मी हुए कि 2 दिन शदीद ज़ख्मी हालत में तड़पते रहे, और फिर 21 रमज़ान को मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत हो गई। लेकिन उस वक्त, जिस वक्त ये वाक़या हुआ कि मौला अली के सर पे ज़रब लगी, उस वक्त खाना अली में क्या कोहराम बपा था, मज़र आबदी साहब के इस कलाम में पेश कर। कूफे में गूंजा ज़ैनब का नाम, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा, कूफे में गूंजा ज़ैनब का नाम, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा। किसी भी बेटी का बाप के बगैर सरवाइव करना बहुत मुश्किल होता है, और जहाँ कूफे के वो हालात कि जहाँ मौला अली तन्हाई में ज़िंदगी बसर करते थे, सारा ज़माना अली के ख़िलाफ़ साजिश कर रहा था, ऐसे आलम में औलाद की क्या हालत, और फिर बाप का साया सर से उठ जाए। तो फिर बीबी ज़ैनब के अल्फाज सुनिए, बीबी कहती हैं, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा, आपका साया उठ गया सर से, टकराऊंगी सर दीवारों दर से, 2-2 जनाजे निकलेंगे घर से, वैसे भी अब मैं जी के करूं क्या, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा। जरा रो कर ये कह रहा है, मुश्किल कुशा का वक्त क़ज़ा है, दिल डूबता है, दिल डूबता है, दाग़े यतीमी जीने न देगा, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा। और जर्राह कहते हैं तबीब को, उसने कहा कि अली के जो जहर आलूद तलवार लगी है, इतना जहर जिस्म में भर चुका है कि मैं मशवरा दूंगा कि अली को ज्यादा से ज्यादा दूध पिलाइए, अली को ज्यादा से ज्यादा दूध पिलाइए। बस ये बात कूफे में आम हुई। छोटे छोटे कूफे के यतीम बच्चे अपने हाथ में छोटे छोटे कूजे लेकर आए, उनसे पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो? कहा हमारे असल बाप यानी हमारी कफालत हमारे बाप के मरने के बाद अली इब्न अबी तालिब ने की थी, उनको दूध की जरूरत पड़ी है। आज हम दूध नहीं पिएंगे, आज मौलाए कायनात को हम दूध पेश करेंगे। ये कह रहा है मुश्किल कुशा का वक्त क़ज़ा है, दिल डूबता है, दिल डूबता है, दाग़े यतीमी जीने न देगा, ऐ मेरे बाबा, ऐ मेरे बाबा। कूफे में